औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा कुल्लि वलिय्यिकल हुज्जत इब्निल हसन सलवातुका अलैहि वला आबाइही फ़ी हाज़िहि स्साअ व फ़ी कुल्लि साअ वलिय्यन व हाफ़िज़न व क़ाइदन व नासिरन व दलीलन व आइनन व हत्ता तुस्किनहु अर्ज़का तौअन व तुमत्तिअ फ़ीहा तवीला। अस्सलामुअलैकुम सामीन, हमारे चैनल ज़िक्र उला में खुश आमदीद। मैं आज आपके सामने इल्लामा लाजपाल हुसैन की तसनीफ़ कुफ़र की चौखट पर सजदा से इक़्तिबास पेश कर रही हूँ, जिसका बुनियादी मकसद आपकी खिदमत में ऐसा इल्म पेश करना है जिससे लोगों में ऐसा शऊर बेदार हो कि जिससे शयातीन की चालों, हरबों और गुमराहकुन ख़यालात से बचा जाए। अगर आप इस किताब का मुकम्मल मुताला करना चाहते हैं तो इस किताब की PDF को हमारी वेबसाइट www.idarakhatamulauliya.com से फ्री डाउनलोड कर सकते हैं। अहले यहूद व नसारा क्यों कभी रसूलुल्लाह से राज़ी ना हुए? यहूदियों ने मुसलमानों के किबले का एहतराम क्यों ना किया? किबले की ज़रूरत क्यों होती है? रूहों का किबला कौन है? अल्लाह ताला कुरान मुक़द्दस में सूरह बकरा की आयत 120 में इरशाद फरमाता है कि मेरे हबीब यहूद और ईसाई तुमसे कभी राज़ी ना होंगे जब तक कि तुम उनके दीन की पैरवी ना करो। यहूदों निसारा के दिलों में कुफर था। ये मदीना और निजरान वाले ये तवक्को रखते थे कि रसूलुल्लाह किबले के मामले में उनसे मुवाफ़क़त रखेंगे। जब अल्लाह ने तहवील किबला का हुक्म दे दिया और काबा की तरफ नमाज पढ़ने का हुक्म आ गया तो वो लोग मायूस हुए और वो जो दिलों में कुफर छुपा हुआ था ज़ाहिर में अकीदत और मोहब्बत का इजहार करते थे। इस ताज़ीम को तर्क कर दिया, मगर अल्लाह ताला ने अपने हबीब से फरमाया कि आप चाहते हैं ये ईमान ले आएं, हरगिज़ ये राज़ी ना होंगे। इसी तरह सूरह बकरा की आयत मुबारका 145 में इरशाद हुआ, अगर तुम अहले किताब के लिए हर किस्म की निशानी भी ले आओ जब भी वो तुम्हारे किबले की पैरवी नहीं करेंगे और ना तुम उनके किबले की पैरवी करने वाले हो और उनमें से कोई किसी के किबले की पैरवी करने वाला नहीं है, और अगर इल्म आने के बाद भी उनकी ख्वाहिशों की पैरवी की तो बेशक उस वक्त तुम भी जालिमों में से हो जाओगे। यानी इस आयत मजीदा में अहले किताब के कुफर की तरफ अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया है कि अव्वल अहले किताब सब निशानियों का मुशाहिदा करने के बाद भी उनके कलूब हकीकत में कुफर पर कायम हैं और तुम्हारे किबले का एहतराम और इत्तबा नहीं करेंगे, क्योंकि एहतराम किबला के मानने का मायनी अहले दुनिया पर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हुकूमत को तस्लीम करना है कि हुकूमत बनु इसहाक से निकलकर बनु इस्माइल में चली गई। इस वजह इनकार के सबब में हसद के साथ कुफर भी मौजूद है। इस आयत में दूसरे जुज़्व का मायनी मेरे हबीब आप भी उनके किबले की पैरवी करने वाले नहीं हो, यानी रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुक्म तहवील किबला से कबल बैतुल मुक़द्दस की तरफ रुख फरमाते थे, लेकिन अब तहवील किबला के बाद हुक्म अव्वल मनसूख हुआ और अब नमाज खाना काबा की तरफ रुख करके पढ़ी जाएगी, यानी क़यामत तक मुसलमानों का किबला खाना काबा ही है। आप गौर करें, कुफर और इस्लाम की आखिरी जंग में आखिरी लख्ते जिगर इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम खाना काबा से ज़हूर फरमा कर कुल अदियान पर दीन इस्लाम को गालिब करेंगे। खाना काबा की तामीर का मकसद इबादत है। अल्लाह ताला सिमत व जहद से पाक है, ना सामने आ सकता है ना देखा जा सकता है। ख्याल के मरकज़ के लिए किबले की ज़रूरत है कि जिससे हुजूर कल्ब पैदा होता है और ध्यान एक रुख में कायम होता है। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी मक्की ज़िंदगी में 13 साल बैतुल मुक़द्दस की तरफ रुख करके नमाज़ें पढ़ीं। एक रिवायत में है, मौला अली ने फरमाया कि रसूल ने अव्वल बासत से मक्के के पूरे क़याम में बैतुल मुक़द्दस की तरफ नमाज़ें पढ़ी। जब रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने में तशरीफ़ ला चुके तो उसके बाद एक रोज़ जिब्राइल आए और तहवील किबला का हुक्म सुनाया, और बाज़ रिवायात में है कि हज़रत जिब्राइल ने रसूलुल्लाह का दस्ते मुबारक थाम कर आपका रुख काबे की तरफ कर दिया, यानी नमाज में ही आप शमाल से जनूब की तरफ मुड़ गए।
اور اسی نماز کی باقی ماندہ 2 رکعت کعبے کی طرف ادا فرمائی۔ وہ محراب جس میں یہ واقعہ پیش آیا آج بھی اپنی اصلی جگہ پر موجود ہے۔ سردار کابلی کی تحقیق کے مطابق اس محراب سے خانہ کعبہ کی سمت اتنی صحیح ہے کہ کسی حساب اور قبلہ نما کے بغیر حالت نماز میں اس طرف رخ کر لینا سوائے معجزے کے اور کچھ نہیں ہے۔ رسول کریم نے ارشاد فرمایا، اے علی، تمہاری مثال کعبہ کی مثال ہے جسے اللہ نے علامت دین قرار دے کر نصب کیا ہے۔ دور دراز کی وادیوں اور گھاٹیوں سے لوگ اسی کی طرف آتے ہیں، وہ کسی کے پاس نہیں جاتا۔ یعنی امیر کائنات علی ابن ابی طالب علیہ السلام مثل کعبہ ہیں۔ کعبہ قبلہ انسانی جسمی ہے اور علی قبلہ انسان روحی ہے، یعنی بدن جس کی طرف جھک جائیں اسے کعبہ کہتے ہیں۔ اسی لیے کعبہ مٹی اور پتھر سے بنا ہے اور انسان کا بدن بھی اسی سے مماثلت رکھتے ہوئے مادی عناصر سے وجود میں آیا ہے، یعنی تعظیم کعبہ واجب ہے۔ اسی طرح مولا علی علیہ السلام کی تعظیم روحوں پر واجب ہے کہ جنہوں نے روز الست علی کو اپنا قبلہ مان کر اعتراف ولایت کیا تھا۔ اس کا انکار عین کفر ہے کہ جس طرح اہل یہود اور نصارہ خانہ کعبہ کو قبلہ نہیں مانتے اور کفر پر ڈٹے ہوئے ہیں، اللہ کے فرمان کے مطابق میرے حبیب وہ راضی نہ ہوں گے، نہ ایمان لائیں گے۔ اسی طرح ولایت علی ایک امتحان ہے اور جو اس ولایت میں ثابت قدم رہا وہ کفر سے محفوظ ہوا۔ جس طرح قبلہ اہل اسلام کے لیے عبادتوں کا وسیلہ ہے، اسی طرح امیر کائنات مومنین کے لیے وسیلہ پہچان الہی ہیں۔ حضرت ابو مسلم سے روایت ہے کہ میں حسن بصری اور انس بن مالک جا رہے تھے۔ حضرت ام سلمہ کے گھر پہنچے، انس دروازے پر ٹھہر گئے، میں اور حسن گھر میں داخل ہوئے۔ حسن نے کہا، ماں جی سلام، آپ پر اللہ کی رحمت اور برکت ہو۔ بی بی ام سلمہ نے سلام کا جواب دیا اور پوچھا، میرے بیٹے تم کون ہو؟ اس نے کہا، میں حسن بصری ہوں۔ حضرت ام سلمہ نے پوچھا، کس لیے آئے ہو؟ اس نے کہا، اس لیے آیا ہوں کہ آپ سے علی کے متعلق ایسی حدیث سنوں جو آپ نے رسول اکرم سے اپنے کانوں سے سنی ہو۔ حضرت ام سلمہ نے کہا، خدا کی قسم میں تمہارے سامنے ایسی حدیث بیان کروں گی جو میں نے خود اپنے کانوں سے سنی ہو، اپنی آنکھوں سے دیکھی ہو اور جسے میرے دل نے محفوظ کیا ہو۔ اگر میں جھوٹ بولوں تو خدا میرے کان بہرے کر دے، آنکھوں سے نور چھین لے اور میرے دل پر مہر لگا دے اور میں گونگی ہو جاؤں، اگر میں نے رسول خدا سے ایسا نہ سنا ہو۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے علی علیہ السلام سے فرمایا، اے علی، جو بندہ تمہاری ولایت کا انکار کرے وہ خدا سے ملاقات کے دن ایسے ہوگا جیسے بت پرست ملاقات کریں گے۔ اس وقت حسن بصری نے کہا، اللہ اکبر، میں گواہی دیتا ہوں کہ علی میرے اور تمام مومنوں کے مولا ہیں۔ جب ہم گھر سے باہر آئے تو انس بن مالک نے حسن بصری سے کہا، تو نے کس لیے تکبیر کہی؟ حسن نے کہا، میں نے حضرت ام سلمہ سے خواہش کی تھی کہ وہ مجھے ایسی حدیث سنائیں جو انہوں نے خود رسول اللہ سے سنی ہو۔ انہوں نے یہ حدیث بیان کی جس کو سن کر میں نے تکبیر بلند کی اور علی کی ولایت کی گواہی دی۔ ابو مسلم کہتا ہے، میں نے سنا کہ انس بن مالک کہتا ہے کہ میں بھی گواہی دیتا ہوں کہ میں نے یہی مطلب رسول خدا سے 3-4 مرتبہ سنا ہے۔